वेलकम बैक। इन फोकस है राना एहसान अफजल साहब, कोऑर्डिनेटर टू प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। राना साहब, अभी हमारी बात हो रही थी अखुंज़ादा हुसैन साहब से भी, जो पार्लियामेंट में हैं, दीगर अरकान पार्लियामेंट के साथ, और वो ये कहते हैं कि हमारी तो सिर्फ एक ही चीज़ पर हुकूमत से बातचीत हो रही थी, और वो थी इमरान खान साहब की जो अस्पताल मुंतकली के हवाले से जो तारिक फजल चौधरी साहब ने भी कहा, और एग्रीमेंट हुई थी उन नामों पर जो नाम इधर यानी पीटीआई की जानिब से भी दिए गए डॉक्टर्स के, लेकिन फिर वो कहते हैं पता नहीं क्या हुआ कि फिर उनको नहीं शामिल किया गया। अब मैं सिर्फ आपसे ये जानना चाहती हूँ कि हुकूमत इस पूरे मामले को इतना तूल क्यों दे रही है। इमरान खान साहब की एक कंप्लेन आई है, फ्रेंड ऑफ द कोर्ट ने जा कर के जब वो रिपोर्ट फाइल करते हैं, उसके बाद तहरीके जो इंसाफ है और तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है वो एहतजाज भी कर रही है, पुरअमन एहतजाज है, और उनकी बहनें, उनकी फैमिली, उनके सपोर्टर्स इस वक्त परेशान भी हैं। तो इस मामले को इतना डिले क्यों किया जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात ये है कि ये मामला कोई निगोसिएशन का मामला नहीं है, ना ये पॉलिटिकल मामला है, ना ये तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन का मामला है, ना ये पीटीआई का मामला है। इस वक्त खान साहब जेल में हैं और सजा काट रहे हैं। उनका एक इशू बना है, उनको प्रिजन रूल्स के मुताबिक उनके जो राइट्स हैं, जो उनके ह्यूमन राइट्स हैं, जो और दीगर राइट्स हैं, हकूक हैं, वो सारे उनको मिलने चाहिए। इसमें कोई डिबेट नहीं है, कोई बहस नहीं है। उनको हेल्थ की हर फैसिलिटी मिलनी चाहिए जो उनको दरकार है, और कहीं उधर कोताही नहीं होनी चाहिए, और हुकूमत इस रिजॉल्व के साथ खड़ी। ठीक है। तो अब ये बाकी जो आपने सवाल पूछे कि उनसे एग्रीमेंट हो गया या पीटीआई से एग्रीमेंट हो गया, दिस इज नॉट, ये कोई कानून से बालातर कोई चीज नहीं हो सकती। तो अब उनको देखें, गवर्नमेंट का बड़ा क्लियर कट मौकफ है, और उसकी तस्दीक जो है फ्रेंड ऑफ कोर्ट के जरिए हो गई कि उनको दिन में 3 दफा वाइटल्स चेक किए जाते हैं, और हर किस्म की डॉक्टर की रसाई उनके पास मौजूद है। अब क्योंकि एक इसको पॉलिटिकल डिबेट बनाया जा रहा है, तो वो दैट सेपरेट, लेकिन हम लोग जो है अपनी जिम्मेदारी, अब उनको अस्पताल में खान साहब को मुंतकिल कर दिया जाएगा। जो डॉक्टर्स का बोर्ड है वो तश्कील दे दिया गया है, और उसके मुताबिक उनका डायग्नोसिस और जो पुराना जो लायामल है, क्या क्या हुआ, कैसे हुआ, वो सारा देखा जाएगा। जब तक कोई हतमी रिपोर्ट नहीं आती, मेरे ख्याल से एवरीवन शुड टेक अ बैक सीट और इंतजार करें कि जो है पता चले कि एग्जैक्टली सिचुएशन क्या है। देखिए, तो आप इसको पॉलिटिकल डिबेट कह रहे हैं, लेकिन बात यह है कि तहरीक इंसाफ एक सिंपल चीज कहती है, हमारा जो लीडर है वो आपके पास जेल में है, पंजाब हुकूमत हो या वफाक हो या डियाला की इंतजामिया हो, ये कहते हैं वो इस वक्त जो है वो जिम्मेदार थी। आप लोगों ने पहले छुपाया, पिम्स भी ले गए, 5 दिन तक आपने बात नहीं की, 5 दिन के बाद आपने इसकी तस्दीक की, यानी कोई तो मामलात जो थे वो ख़राब थे। अब मसला ये है कि फैमिली को क्योंकि मुलाकातों के ऊपर पाबंदी है, तो उनकी फैमिली में से किसी को भी नहीं पता, एंड दे आर द मोस्ट कंसर्न्ड राइट नाउ। सो कम अज़ कम उनको शामिल करना ठीक है। अगर कानून इसकी इजाज़त नहीं देता कि फैमिली को बताना चाहिए या नहीं बताना चाहिए, तो इखलाक और हमारा जो इक़दार है वो तो इसकी इजाज़त देता है। इसमें क्या कबाहत है अगर उनकी फैमिली में से इस वक्त कोई उनसे मुलाकात कर लेता है, ताकि जितनी भी परेशानी है उन लोगों की वो एट रेस्ट हो जाएगी। देखिए, बात मैं फिर आपको बड़ी सिंपल सी बात है, उनको हर हेल्थ फैसिलिटी दी गई है जो प्रिजन रूल्स के तहत उनको मिलनी चाहिए, और उससे बढ़ के दी गई है, नंबर 1। अब ये जो पूरा ड्रामा एक या प्रोपोगेट एक किया जा रहा है कि 85% उनकी जो है वो विजन चला गया है, कोई कह रहा है परमानेंट चला गया है, कोई कह रहा है अगर आंख खराब हो गई तो हम किसी की आंख नहीं छोड़ेंगे। आप किसी मेडिकल रिपोर्ट का इंतजार तो करें ना, कोई चीज डॉक्यूमेंटेड, एक एक्सपर्ट्स का ओपिनियन आ जाए तो फिर उस पर हम बहस करेंगे। अब ये सारी जो बहस जो आप कह रही हैं, देखें, आप दुरुस्त फरमा रही हैं, कोई मसला नहीं है कि नॉर्मल रूटीन में उनको, और ये मुमकिन है कि आने वाले 1-2 दिनों में फैमिली की एक्सेस दे भी दी जाए, अगर आज नहीं कल परसों ये पॉसिबल है कि उनको दे दी जाए। लेकिन ऑब्वियसली इसमें ये चैलेंज इसलिए बना हुआ है क्योंकि इसको चैलेंज खान साहब और उनकी फैमिली ने बनाया है कि हर मुलाकात पे उन्होंने एक मनफी सियासत की है, जो नेशनल लेवल के ऊपर उन्होंने पोलराइजेशन की कोशिश की है, जिसकी वजह से ये ब्रेक लगी हुई है, वरना ये ब्रेक ना लगती। लेकिन मैं यहां फिर रिपीट करूंगा, उनकी हेल्थ के हवाले से
کوئی کوتاہی نہیں کی گئی, کوئی ادھر وہاں جو ہے کوئی سپیس نہیں چھوڑی گئی, اور جو یہ میڈیکل جو بورڈ بیٹھے گا اس کی جب رپورٹ آتی ہے تو پھر ہم اس پہ مزید بات چیت کر سکتے ہیں. بالکل صحیح ہے, ظاہر ہے کہ رپورٹ سے ہی سب سامنے آئے گا, لیکن ابھی بھی تحریک انصاف یہ کہتی ہے, اور ان کی بہن علیمہ خان صاحبہ نے بھی آج کہا ہے کہ ان کو کسی اور پر جو ہے وہ کسی طرح سے اعتماد نہیں ہوگا جب تک جن ڈاکٹرز کا ذکر وہ کر رہے ہیں انہیں نہ شامل کیا جائے, اور جس اسپتال کا وہ کہہ رہے ہیں وہاں منتقل نہ کیا جائے. دیکھیں یہ تو اب ان کی وش لسٹ ہے نا, ان کی وش لسٹ کے مطابق تو گورنمنٹ نہیں چلے گی, یا ان کی وش لسٹ کے مطابق تو چیزیں آگے موو فارورڈ نہیں ہوں گی نا. یہاں تو اگر جو لیگل ڈیو کورس ہے اس کو لیا جائے گا, اور ادھر اگر کوئی کمی پیشی ہے تو وہ ضرور پن پوائنٹ کریں کہ یہ کمی پیشی ہے, اور وہاں ہم حکومت فلفل کرے گی. لیکن جو وش لسٹ دی جا رہی ہے وہ تو اٹ از نیور اینڈنگ, وہ تو جو ہے اس کے اوپر تو میں کیا اس پہ کامنٹ کروں کہ اگر وہ نہیں مانیں گے یا نہیں اس کو تسلیم کریں گے ان کا پریروگیٹو ہے, لیکن حکومت نے تو قانونی جو ڈیو کورس ہے اس کو لینا ہے آگے, اسی کو لے کے آگے چلنا ہے. اچھا, تو یہاں پہ ایٹ اینی پوائنٹ اس قسم کے معاملات آپ کو نہیں لگتے کہ جہاں پر اگر آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے جس وقت آپ لوگ زیر عطاب تھے یعنی پی ایم ایل این, اس وقت بھی کچھ اسی قسم کا معاملہ ہوا تھا, اور اس کے بعد عمران خان وزیر اعظم تھے, انہوں نے شوکت خانم کے ڈاکٹر کو وہاں بھیجا, اس کے بعد انہوں نے تصدیق کی, اور پھر یہ بات ہوئی کہ جی ان کا علاج یہاں ممکن نہیں ہے اور انہیں باہر بھیجا جائے. سو آپ نہیں سمجھتے کہ اس وقت جو بھی ہائی ہینڈڈنس تھی اس کے بعد معاملات جو ہے وہ پھر کسی طرح سے طبیعت کو مد نظر رکھتے ہوئے, صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے اوپر ایک ریلیکسیشن دی گئی تھی. یہاں بھی آپ کو نہیں لگتا کہ ایسی کوئی طبیعت ہے؟ دیکھیں یہاں جب تک وہ جو آپ بات کر رہی ہیں تب رپورٹس آ چکی تھیں, ایک نہیں ملٹیپل رپورٹس آ چکی تھیں, ڈاکیومنٹڈ چیزیں سامنے آ چکی تھیں. پنجاب حکومت کی خود رپورٹس جو تھیں جن کو تصدیق کرنے کے لیے خان صاحب نے پھر وہ ڈاکٹر صاحب کو بھیجا, تو یہاں تو ابھی کوئی رپورٹ آئی نہیں ہے. ابھی تو میڈیکل بورڈ بیٹھا ہے, وہ اس کے اوپر وہ جو ہے تصدیق کرے گا, کوئی پھر انفارمیشن باہر آئے گی. ایک رپورٹ تو ہے نا رانا صاحب, مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ حکومت انہی پمس کے جو اتنے پروفیشنل ڈاکٹر تھے جن کا ویڈیو بیان آیا تھا ان کو دوبارہ سامنے لے کر آئے, اور وہ کم از کم جس حد تک انہیں پتہ ہے, کیونکہ آئی ایم شیور ہی از آلسو اسپیشلسٹ رائٹ, اسی لیے تو آپ لوگ پمس لے کر گئے تھے, وہ تو بتا دیں کہ واقعی 15% ان کی جو بینائی ہے وہ باقی ہے اور 85% لوز ہوئی ہے, سم تھنگ وتھ کلیئرٹی وہ تو بتا ہی سکیں گے. نہیں دیکھیں انہوں نے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ بتا دیا, اب باقی تو ساری قیاس سرائیاں ہیں. ابھی اگر ویژن جو اگر آپ سی آر وی او کو پڑھیں تو جب انجیکشن لگتا ہے اٹ ٹیکس 4 to 6 weeks چیزوں کو نارملائز ہونے میں. تو اب دیکھیں حکومت جو ہے یا وہ جو ڈاکٹر صاحب ہیں وہ ان کے پروپیگنڈا کے اوپر ریئیکٹو تو نہیں ہوں گے نا, انہوں نے تو ایک سٹیٹمنٹ دے دی, دیر از نتھنگ ایڈیٹو ٹو اٹ, کوئی ایڈیشن نہیں ہوئی. ابھی یہ جب میڈیکل بورڈ بیٹھے اپنا رپورٹ جب یہ کر لے گا, ڈائگنوسٹک پورا تسلی سے سارا ریکارڈ بھی دیکھ لے گا, تو پھر جو چیزیں سامنے آئیں گی اس سے پھر آگے جو ہے وہ معاملات بڑھیں گے. جو آپ نے ذکر کیا کہ کوئی ریلیف مل جائے یا کچھ اور جو ہے, اٹ آل ڈیپینڈس آن دا کریٹیکلٹی آف دا سچویشن. تو وہ ابھی جب ڈٹرمن ہوگی تو پھر آگے کا لائبل جو ہے وہ بنے گا کہ کس طریقے سے آگے موو کرنا ہے. ابھی تو کوئی دیر از نو انفارمیشن کہ ان کی 85% بنائی جا چکی ہے اور وہ کوئی پرماننٹ لاس ہوا ہے. اچھا, یہ تو دس از ٹھیک ہے, آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ تو رپورٹس کے اوپر ہی, اس کے بعد ہی یہ سب کچھ کرٹیکلٹی کو جو ہے وہ گیج کیا جا سکتا ہے. کیا آپ کے علم میں ہے کہ سپریم کورٹ کی جانب سے کسی قسم کا کوئی ریٹن آرڈر حکومت کو موصول ہوا ہو, کیونکہ 16 کی تو انہوں نے ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے؟ لیکن جی یہی ہے 16 کی ڈیڈ لائن سپریم کورٹ کی طرف سے گئی اور وہ کمپلائی ہو, گورنمنٹ اس کو کمپلائی کرے گی, اور آلریڈی بورڈ تشکیل دے دیا گیا ہے. اور جو ہے مجھے نہیں پتا ابھی آج کے دن ان کا کوئی چیک اپ خان صاحب کا ہو رہا ہے اس بورڈ کے حوالے سے, لیکن دس از ناؤ یہ اب پروسیس شروع ہو چکا ہے. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا, بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے.